अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 7 मार्च 2025 है। इस्लामिक तारीख़ के हिसाब से आज 6 रमज़ान मुबारक 1446 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। मुल्क की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश में मुनासिब कानूनी तरीक़ाकार पर अमल किए बगैर बुलडोज़र कार्रवाई करने पर इंतहाई शदीद नाराज़गी ज़ाहिर करते हुए योगी हुकूमत की सख्त सरजनिश की और यह हुक्म दे दिया कि जो मकानात बुलडोज़र से मुनहदिम किए गए हैं इन्हें सरकारी खर्च पर दोबारा तामीर किया जाए। अदालत ने योगी हुकूमत के तरीक़ेकार को इंतहाई हैरत अंगेज़ और गलत पैगाम भेजने वाला करार दिया। अदालत ने योगी हुकूमत की शदीद सरजनिश करते हुए आइन के आर्टिकल 21 का जिक्र किया और कहा कि यह आर्टिकल बहुत अहम है। तमाम हुकूमतों को इसको हमेशा जहन में रखना चाहिए। अब इस मामले में 21 मार्च को समाअत होगी। वाज़ेह कि यह मामला 2021 का है। अर्जी गुजार एडवोकेट जुल्फ़िकार हैदर, प्रोफेसर अली अहमद, 2 बेवाओं और दीगर एक अर्जी गुजार ने सुप्रीम कोर्ट में योगी हुकूमत की ज़्यादती और जुल्म को बेनकाब करते हुए कहा कि हुक्काम ने हफ्ते की रात देर गए इनदाम के नोटिस जारी किए और अगले दिन इनके मकानात को मस्मार कर दिया, जिसकी वजह से इन्हें कार्रवाई को चैलेंज करने का कोई मौका तक नहीं मिला। उन्होंने ये भी दलील दी कि वो ज़मीन के कानूनी लीज होल्डर हैं और उन्होंने अपने लीज होल्ड हुकूक को फ्री होल्ड प्रॉपर्टी में तब्दील करने के लिए दरख्वास्त दे रखी है। अर्जी गुजारों के वकला ने सुप्रीम कोर्ट को मजीद बताया कि इन इमारतों को सियासतदान आतिक अहमद से गलत तरीके से जोड़ने के बाद मुनहदिम किया गया। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और दीगर मिली तंजीमें वक्फ तरमीम बिल के खिलाफ जंतर मंतर पर 13 मार्च को पुरजोर मुजाहरा करेंगी, जिसमें बड़े पैमाने पर मुसलमानों की शिरकत की तौक़्क़े है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने दिल्ली व अतराफ और उत्तर प्रदेश के मुसलमानों से इस मुजाहरे में शिरकत की पुरजोर अपील की है। बोर्ड ने अपने बयान में कहा है कि पार्लियामेंट के बजट इजलास के दूसरे मरहले में वक्फ तरमीम बिल को मंजूर होने का कवी खदशा है। ऐसे में मुल्क के मुसलमानों के लिए पुरअमन और जमहूरी तौर पर अपने मौक़िफ़ का इजहार बेहद ज़रूरी हो गया है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तर्जुमान और मुजाहरे के ऑर्गेनाइजर डॉक्टर सैयद कासिम रसूल इलियास ने एक प्रेस बयान में कहा कि बाज़ टेक्निकी वजूहात की बिना पर मुजाहरे की तारीख में तब्दील की गई है। अब यह मुजाहरा 10 मार्च के बजाय 13 मार्च को सुबह 10 बजे से जंतर मंतर दिल्ली पर होगा। भारतीय जनता पार्टी हुकूमत में शहरों के नाम तब्दील करने का मामला कोई नया नहीं है। अब इसी सिलसिले में मुजफ्फरनगर का नाम भी तब्दील करने का मुतालबा किया गया है। भारतीय जनता पार्टी के रुकन असम्बली मोहित बेनीवाल ने यह मुतालबा उत्तर प्रदेश कानून साज कौंसिल में किया है, जिस पर उत्तर प्रदेश के नायब वज़ीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने मुस्बित इशारा दिया है। इस सिलसिले में समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर शिवपाल सिंह यादव ने हुकूमत पर सख्त तनकीद की। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर ज़िले का नाम बदलकर लक्ष्मी नगर करने का 42 साल पुराना मुतालबा कानून साज कौंसिल में बेनीवाल ने उठाया और इसके बाद वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की। मोहित बेनीवाल ने ऐवान में कहा कि हमारी रिवायत का एहतराम करने के लिए हमारी ज़मीन और शहरों के नाम भी हमारी तहजीब और रिवायत के मुताबिक होने चाहिए। नाज़रीन, यह नाम बदलने की सियासत पर आपकी क्या राय है? अपने ख्यालात कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। उत्तर प्रदेश के संभल में शाही जामा मस्जिद के सर्वे के तनाज़े के बाद से ही वहां के सर्कल अफसर अनुज चौधरी भी आए दिन अपने मुतनाज़ा बयानों और हरकतों की वजह से सुर्खियों में छाए रह रहे हैं। ताज़ा मामले में उन्होंने एक बार फिर अपने बयान से मुसलमानों की दिल आज़ारी की है। उन्होंने त्योहारों के मद्देनज़र बुलाई गई अमन कमेटी की मीटिंग में वाज़ेह अंदाज में मुसलमानों को वार्निंग दी है। साल भर में जुम्मा 52 बार आता है और होली सिर्फ एक दिन आती है और मुसलमानों को अगर रंगों से दिक्कत है तो वो इस दिन घर से बाहर ना निकलें। होली के पेश नज़र जुमेरात को संभल में अमन कमेटी की मीटिंग मुनक़िद हुई। मीटिंग के दौरान सीओ अनुज चौधरी ने सबसे पहले वहां मौजूद मुकामी शहरियों से होली का त्यौहार बाहमी भाईचारे के साथ मनाने की अपील की। इसके अलावा गुज़िश्ता साल संभल में हुए तशद्दुद का जिक्र करते हुए उन्होंने शरपसंदों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का इंतबाह दिया। सहाफ़ियों से बात करते हुए उन्होंने एक बड़ा बयान देते हुए कहा कि जो लोगों को होली के त्यौहार के दिन रंगों से एतराज़ है वो घर से बाहर ना निकले। हालांकि उन्होंने हिंदू भाइयों से भी अपील की है कि वो ऐसे लोगों पर रंग ना लगाए जो रंगों से गुरेज करते हैं या एतराज़ करते हैं। अनुज चौधरी का कहना है कि जिस तरह मुस्लिम फरीक साल भर ईद का इंतज़ार करते हैं, इसी तरह हिंदू फरीक भी होली का इंतज़ार करते हैं। होली में रंग फेंक कर, मिठाइयाँ खिलाकर बुरा ना मानो होली है कहकर मनाई जाती है। इसी तरह ईद पर भी लोग सेवियाँ खिलाते हैं, एक दूसरे को गले लगाते हैं, एक दूसरे के घर जाते हैं। इसलिए जब लोग बाहर निकले तो बड़ा दिल होना चाहिए कि सब एक जैसे हैं। हिंदू और मुसलमान दोनों को एक दूसरे का एहतराम करना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि मरकज़ी हुकूमत का मकसद उत्तराखंड को एक तरक्की याफ्ता रियासत बनाना है, जिसके लिए मरकज़ और रियासत की डबल इंजन हुकूमत मिलकर काम कर रही है और इस सिमत में कई बड़े फैसले लिए गए हैं। उत्तराखंड में हिंदुस्तान तिब्बत बैनुल-अक़वामी सरहद पर उत्तरकाशी ज़िले के हर्षल में मौसम सरमा की सयाहत को फ़रोग़ देने के लिए यहाँ पहुँचे मोदी ने एक जलसे आम से खिताब करते हुए कहा कि माँ गंगा ने मुझे बुलाया है।
मुझे लगता है कि माँ गंगा ने मुझे गोद ले लिया है। ये दिहाई उत्तराखंड की दिहाई बन रही है। उत्तराखंड की तरक्की के लिए नई राहें खुली है। आजम ने घरवाली बोली में अपना खिताब शुरू किया और माना गांव में गुज़िश्ता हफ्ते पेश आए हादसे पर गम का इजहार किया। उन्होंने कहा कि मैं यहाँ आपसे और अपने ख़ानदान के तमाम अफराद से मिलकर खुशकिस्मती महसूस करता हूँ। नाज़रीन, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से माँ गंगा ने मुझे गोद ले लिया है, इस पर आपकी क्या राय है? कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। मुग़ल हुक्मरान औरंगज़ेब की तारीफ़ में तबसरा जिससे हिंदुओं के मजहबी जज्बात को ठेस पहुंची है। इनके मुबैना बयानात पर महाराष्ट्र असेंबली से बजट सेशन के दौरान मुअत्तल किए गए समाजवादी पार्टी के रुकन असेंबली अबू आसिम आज़मी ने दावा किया है कि इनकी और इनके अहल खाना की जान को खतरा लाहक है। नेज़ इस मामले में किए गए इनके तबसरे को तोड़ मोड़ कर पेश किया गया। मुअत्तली को हुकूमत का मनमाना फैसला करार देते हुए अबू आसिम आज़मी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपनी तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि मेरी मुअत्तली हुकूमत की तरफ से मनमानी है। मेरी और मेरे ख़ानदान की जान को ख़तरा है। महाराष्ट्र में 2 कानून नाफिज हैं। अगर महाराष्ट्र में जमहूरियत ख़त्म हो गई है तो हुकूमत अवाम और अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के खिलाफ कुछ भी कर सकती है। मुंबई में अबू आसिम आज़मी के दफ्तर के अमले ने कहा है कि जान को खतरा लाहक होने के अंदेशे के ताल्लुक से पुलिस को इत्तला दे दी गई है। गुजरात के अहमदाबाद में वाक़े वातवा में मुसलमानों ने तरावी अदा करने के बाद घर लौटते हुए मुबैना तौर पर शिद्दत पसंदों के हमले के बाद तशवीश का इजहार किया। शाहिदीन के मुताबिक हमलावरों ने ग्रुप पर पत्थर बरसाए। खास तौर पर इन लोगों को निशाना बनाया जो गोल टोपियां पहने हुए थे, जो मुसलमान मर्दों की पहचान है। नमाज पढ़कर घर लौटने वालों में बच्चे भी शामिल थे। पथराव के अलावा कुछ रिहायशों का दावा है कि हमलावरों ने, जिनमें से कुछ मुबैना तौर पर नकाबपोश थे, घरों पर भी पत्थर बरसाए और चाकू की नोक पर मुसलमानों से ज़बरदस्ती जय श्री राम का नारा लगवाने को कहा है। 3 मार्च को पेश आए इस वाक़े ने मुकामी मुस्लिम फ़िरक़े में बेचैनी के एहसास को मज़ीद हवा दी है। इनका दावा है कि हर रमज़ान में इसी तरह के हमले होते रहे हैं। इसके बावजूद मुजरिमों के खिलाफ कोई बामायने कार्रवाई नहीं की गई। मुस्लिम फ़िरक़े के अरकान ने मुकामी पुलिस स्टेशन में 2 हमलावरों अमित और सुनील का नाम लेकर एक बाज़ाब्ता शिकायत दर्ज कराई है। ये मालूमात फराहम करने के बावजूद लोगों का इल्ज़ाम है कि पुलिस इब्तदाई तौर पर फौरी कार्रवाई करने से गुरेज कर रही है और स्टेशन पर 1 घंटे से ज़्यादा इंतज़ार करने के बाद भी जवाब दिया नहीं गया। मज़ीद पुलिस ने मुबैना तौर पर हमलावरों को नामालूम अफराद के तौर पर दर्ज किया है। हालांकि मुतासरीन ने इनकी शिनाख्त नाम से की थी। इस सूरत हाल ने मुस्लिम फ़िरक़े के बहुत से अफराद को मायूसी और अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाया है। वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर ने कहा कि कश्मीर के मसरूक़ा हिस्से की वापसी के बाद तनाज़ा कश्मीर को हल किया जाएगा, जो अब पाकिस्तान के गैर कानूनी कब्ज़े में है। जयशंकर ने लंदन में एक थिंक टैंक में खिताब करते हुए यह बात कही, जिस पर पाकिस्तान ने शदीद रद्दअमल का इजहार किया और इसे बेबुनियाद रिमार्क करार देते हुए मुस्तरद कर दिया और मसले की यकसुई के लिए जवाबी मुतालबा किया। कश्मीर मसले की यकसुई के बारे में एक सवाल का जवाब देते हुए जयशंकर ने कहा कि कश्मीर पर हमने अच्छा काम किया, ज़्यादातर मसाइल हल किए। आर्टिकल 370 की मनसूखी इनमें सबसे अहम कदम है। मुआशी और तरक्याती सरगर्मियों की बहाली और समाजी इंसाफ दूसरा अहम कदम है। रायदही के ज़्यादा तनासुब के साथ इंतखाबात का इनेकाद तीसरा कदम है। मेरे ख्याल में हम इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि वो कश्मीर के मसरूक़ा हिस्से की वापसी है जो पाकिस्तान के गैर कानूनी कब्ज़ों में है। जब ये हो जाएगा, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मसला कश्मीर भी हल हो जाएगा। लोकसभा में अपोजिशन कायद और कांग्रेस के सीनियर लीडर राहुल गांधी ने मुंबई में धारावी का दौरा किया और चमड़ा सनत से वाबस्ता कुछ मजदूरों से इनके मसाइल और दीगर उमूर पर बातचीत की। इनके इस दौरे का मकसद चमड़ा सनत के वर्कफोर्स को पेश आने वाले चैलेंजेस को समझना था। धारावी दुनिया के सबसे बड़े चमड़ा सेंटर्स में से एक है, जिसमें 20,000 से ज़्यादा चमड़ा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट मौजूद है। इनमें 1 लाख से ज़्यादा मुलाजमिन काम करते हैं। राहुल ने आज जिन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का दौरा किया, इनमें चमड़ा स्टूडियो भी शामिल है, जिसे सुधीर राजभर ने कायम किया है। चमड़ा स्टूडियो अपने तामीरी नज़रिए के लिए मशहूर है, जिसमें वो रिसाइकल टायरों का इस्तेमाल करके हैंडबैग बनाते हैं। ये स्टूडियो इस दलित चमड़े के कारीगर तबके की रिवायत को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है, जिसके नाम पर इसका नाम रखा गया है। रिवायती दस्तकारी को जदीद तिजारत से जोड़कर ये स्टूडियो न सिर्फ इस खुशहाल रिवायत को एहतराम बख्शता है, बल्कि धारावी के हुनरमंद कारीगरों को माशी तौर पर मजबूत भी बनाता है। राहुल ने इस दौरे के दौरान कहा कि चमड़ा स्टूडियो के सुधीर राजभर लाखों दलित नौजवानों की ज़िंदगी को बेहतर बनाने को जाहिर करते हैं। हिंदुस्तानी क्रिकेटर मोहम्मद शामी को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हिंदुस्तान के सेमीफाइनल के दौरान रोज़ा ना रखने पर मौलाना शहाबुद्दीन रिजवी बरेलवी की तनकीद का सामना करना पड़ा और इसे मजहबी उसूलों के खिलाफ गुनाह करार दिया। गुज़िश्ता रोज़ यह मैच रमज़ान के मुक़द्दस महीने के दौरान हुआ। मौलाना शहाबुद्दीन रिजवी बरेलवी ने शामी को रोज़ा छोड़ने पर मुजरिम तक करार देते हुए कहा कि
یہ گناہ ہے اور مذہبی اصولوں کے خلاف ہے۔ ایک ویڈیو بیان میں بریلوی نے کہا ہے کہ اسلام میں روزہ فرض ہے، اگر کوئی جان بوجھ کر روزہ چھوڑتا ہے تو وہ گنہگار ہے۔ ناظرین، محمد شامی کرکٹر کے پانی پینے پر جو تنقید ہو رہی ہے، ان تنقید پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ کانگریس ہائی کمان نے تلنگانہ کے حالیہ کونسل انتخابات کے نتائج پر رپورٹ طلب کی ہے، کیونکہ بی جے پی نے گریجویٹ زمرے کی ایک اور ٹیچر زمرے کی ایک MLC نشست پر کامیابی حاصل کر لی ہے، جبکہ ٹیچر زمرے کی دوسری نشست پر پنچایت راج ٹیچرز یونین کے امیدوار کو کامیابی ملی۔ گریجویٹ نشست پر بی جے پی امیدوار کی کامیابی اس اعتبار سے بھی چونکا دینے والی رہی کیونکہ سابق میں یہ نشست کانگریس کے قبضے میں تھی، جسے بی جے پی نے چھین لیا ہے۔ کانگریس ہائی کمان نے ووٹوں کی تقسیم کی وجوہات اور امیدوار کے انتخاب کے سلسلے میں اختیار کی گئی حکمت عملی کے بارے میں وضاحت طلب کی ہے، کیونکہ ابتدائی رپورٹس کے مطابق کانگریس تلنگانہ میں جاری BC تحریک کا بروقت اندازہ کرنے میں ناکام رہی۔ طبقاتی سروے کے ذریعے BC طبقات کی آبادی کے تعین اور BC طبقات کے لیے 42% تحفظات کی فراہمی کے فیصلے کے باوجود ریڈی طبقے کے نریندر ریڈی کو امیدوار بنانے پر حیرت کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ BC طبقے سے تعلق رکھنے والے پرسنا ہری کرشنا نے کانگریس ٹکٹ کی مساعی کی تھی، لیکن انہیں ٹکٹ نہیں دیا گیا، جس کے نتیجے میں پرسنا ہری کرشنا نے BSP کے ٹکٹ پر مقابلہ کیا۔ کانگریس امیدوار کی شکست میں BSP امیدوار کو محصلہ ووٹ نے اہم رول ادا کیا۔ بی جے پی کو 34% ووٹ حاصل ہوئے، جبکہ کانگریس امیدوار نے 31% ووٹ حاصل کر کے دوسرا مقام حاصل کیا۔ BSP امیدوار کو حیرت انگیز طور پر 27% ووٹ حاصل ہوئے۔ کانگریس ہائی کمان کا ماننا ہے کہ اگر ریڈی طبقے کے بجائے BC طبقے کے ٹکٹ دیا جاتا تو پارٹی کی کامیابی یقینی ہو جاتی ہے۔ محکمہ تعلیم نے تلنگانہ میں گرمی کی شدت میں اضافہ ہو جانے کے بعد 15 مارچ سے تمام اسکولز میں ہاف ڈے کلاسز چلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ حکومت کے اس فیصلے کے بعد تمام سرکاری، خانگی اور ایڈڈ کے علاوہ تمام مینجمنٹ اسکولز 15 مارچ سے صبح 8 تا دوپہر 12:30 بجے آدھے دن ہی اسکولز کام کریں گے۔ آخری کام کے دن 23 اپریل تک ہاف ڈے اسکولز کام کریں گے۔ ریاست میں انٹرمیڈیٹ امتحانات کا آغاز بھی ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ تلنگانہ میں دھوپ کی شدت میں بھی اضافہ ہو گیا، جس کے پیش نظر محکمہ تعلیم نے 15 مارچ سے ہاف ڈے اسکول چلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے گنبدان قطب شاہی کے تحفظ میں تساہل کی شکایت کے ساتھ داخل کی گئی مفاد عامہ کی درخواست کو سماعت کے لیے قبول کر لیا۔ کارگزار چیف جسٹس سجے پال اور جسٹس وائی رینوکا نے عدالت کو اس سلسلے میں ایک شہری کی جانب سے لکھے گئے مکتوب کو مفاد عامہ کی درخواست میں تبدیل کر کے حکومت، آغا خان ٹرسٹ فار کلچر اور دیگر عہدیداروں کو نوٹس جاری کی ہے۔ یونیسکو کی مسلمہ لسٹ میں شامل گنبدان قطب شاہی کی نگہداشت میں تساہل کی شکایت کر کے ہائی کورٹ کو مکتوب روانہ کیا گیا۔ مکتوب میں کہا گیا ہے کہ آغا خان ٹرسٹ فار کلچر گنبدان قطب شاہی کے تحفظ اور اس کی بحالی میں ناکام ہو چکا ہے۔ ٹرسٹ کے ادھورے کاموں کے نتیجے میں گنبدوں کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ مکتوب میں گنبدان قطب شاہی کے مختلف نقصانات کی نشاندہی کی گئی۔ کارگزار چیف جسٹس نے آئندہ سماعت 1 اپریل کو مقرر کی ہے۔ شہر حیدرآباد کے علاقے ٹولی چوکی میں جمعرات کی شام افطار کے بعد اس وقت کشیدگی پیدا ہو گئی جب ایک کار کے شو روم کے گودام میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ ٹولی چوکی گنبدان قطب شاہی روڈ پر واقع فورڈ کمپنی کے گودام میں آج رات اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ اس گودام کے قریب مکمل رہائشی علاقہ پایا جاتا ہے۔ آگ لگنے کے بعد علاقے کے عوام میں خوف و ہراس پیدا ہو گیا اور دیکھتے ہی دیکھتے افراتفری کا ماحول پیدا ہو گیا۔ عوام اپنے گھروں کو چھوڑ کر باہر نکل پڑے اور آگ کے خوف سے محفوظ مقام تلاش کرنے لگے۔ اس دوران فائر بریگیڈ عملے نے مقام واردات پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا اور راحت کاری کے اقدامات کیے۔ پولیس نے مصروف تحقیقات ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی چشمہ ساز کمپنی اپنا سب سے بڑا مرکز حیدرآباد میں قائم کرنے والی ہے۔ معروف چشمہ ساز کمپنی لینسکٹ حیدرآباد کے مضافاتی علاقے تک کے قریب ضلع رنگا ریڈی میں 50 ایکڑ اراضی پر اپنی فیکٹری قائم کرے گی۔ ریاستی وزیر IT سریدھر بابو نے بتایا کہ لینسکٹ 1500 کروڑ روپے کی سرمایہ کاری کے لیے راضی ہے، جس سے تلنگانہ کے 1600 افراد کو روزگار ملے گا۔ وزیر نے آج پی مہندر ریڈی، تلنگانہ اسٹیٹ انڈسٹریل انفراسٹرکچر کارپوریشن کے مینیجنگ ڈائریکٹر وشنو وردھن ریڈی اور رنگا ریڈی کے کلکٹر نارائن ریڈی کے ساتھ مل کر اس پلانٹ کا سنگ بنیاد بھی رکھا۔ انہوں نے بتایا کہ دنیا کا سب سے بڑا چشمہ ساز مرکز حیدرآباد میں قائم ہوگا، جو ریاست کے لیے باعث فخر ہے۔ مرکزی مملکتی وزیر داخلہ پنڈت سنجے کمار نے تلنگانہ میں MLC انتخابات میں BJP کی کامیابی کو کانگریس پارٹی کے لیے رمضان کا تحفہ سے تعبیر کیا ہے۔ مرکزی مملکتی وزیر داخلہ نے میدک، نظام آباد، عادل آباد، کریم نگر گریجویٹ حلقے سے BJP کے CNG ریڈی کی کامیابی کے اعلان کے بعد سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم ایکس پر ایک پوسٹ کرتے ہوئے یہ ریمارک کیا۔ قبل ازیں کریم نگر میں میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے BJP لیڈر نے MLC انتخاب کا ہند پاکستان کرکٹ میچ کے طور پر تقابل سے متعلق اپنے ریمارکس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اس میچ میں ہندوستان کامیاب ہو گیا۔
اس دوران بنڈی سنجے نے کہا کہ تلنگانہ میں کانگریس حکومت کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے اور ریاست کے عوام تبدیلی کے خواہاں ہیں۔ بین الاقوامی یوم خواتین کے پیش نظر کمشنر پولیس حیدرآباد سی وی آنند IPS نے حیدرآباد کمشنریٹ کے حدود میں 4 خواتین انسپکٹرز کا اسٹیشن ہاؤس آفیسر کے طور پر تبادلہ کیا۔ کمشنر پولیس نے کہا کہ خواتین ہر میدان میں مرد حضرات کے شانہ بشانہ مسابقت کر رہی ہے اور ان سے بھی اسٹیشن ہاؤس آفیسر کے طور پر اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کرنے کی بھی خواہش کی گئی ہے۔ کمشنر پولیس نے انہیں مبارکباد پیش کی۔ تلنگانہ کابینہ کا اجلاس چیف منسٹر ریونت ریڈی کی صدارت میں منعقد ہوا، جس میں کئی اہم فیصلے کیے گئے۔ کابینہ کے اجلاس کی رویداد سے میڈیا کے نمائندوں کو واقف کرواتے ہوئے وزیر اطلاعات و تعلقات عامہ پی سرینواس ریڈی اور وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر نے کہا کہ ریاست کے 10,950 دیہاتوں میں فیلڈ لیول ریونیو عہدیداروں کی تعیناتی کو منظوری دی گئی۔ اس اقدام کا مقصد دیہی علاقوں میں ریونیو خدمات کی فراہمی کو مؤثر بنانا ہے، کسانوں اور عوام کو وقت پر سہولت پہنچانا ہے۔ نئے تشکیل شدہ ڈویژنز اور منڈلز کے لیے 217 ملازمین کے تقرر کو منظوری دی گئی، جس سے انتظامی ڈھانچے کو مضبوط بنایا جائے گا اور عوامی خدمات کی فراہمی میں بہتری لائی جائے گی۔ محکمہ ریونیو میں 33 سلیکشن گریڈ ڈپٹی کلکٹرز کے تقرر کو بھی منظوری دی گئی۔ اس کے علاوہ ریونیو نظام کو بہتر بنانے کے لیے دیگر اقدامات کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ علاوہ ازیں کابینہ کے اجلاس نے درجہ فہرست ذاتوں SC کی درجہ بندی سے متعلق مسودہ بل کو منظوری دے دی۔ ان وزراء نے بتایا کہ چیف منسٹر نے حکام کو ہدایت دی کہ وہ قانونی رکاوٹوں کے بغیر آخری ترامیم کو حتمی شکل دیں۔ کابینہ میں تعلیم اور روزگار میں BC تحفظات میں اضافے کے بل کی منظوری کی بھی اطلاعات ہے۔ کابینہ کے اجلاس میں تمام سیلف ہیلپ گروپس کو ایک ادارے کے تحت لانے کا فیصلہ کیا گیا۔ 15 تا 65 سال کی لڑکیاں اور خواتین ان سیلف ہیلپ گروپ کا حصہ رہیں گی۔ کابینہ میں فیصلہ کیا گیا کہ ریاست کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جائے گا۔ 30,000 ایکڑ اراضی پر فیوچر سٹی کو ڈیولپ کیا جائے گا۔ عنقریب فیوچر سٹی ڈیولپمنٹ اتھارٹی بھی قائم کی جائے گی۔ تلنگانہ کے اسمبلی بجٹ اجلاس کا آغاز 12 مارچ کو ہوگا اور اختتام 27 مارچ کو ہوگا۔ اس کا فیصلہ کابینہ کے اجلاس میں چیف منسٹر نے لے لیا۔ عبدالپورے کے علاقے میں کشن باغ روڈ پر جمعرات کی رات محیط آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ فوری طور پر اطلاعات کے مطابق اس علاقے میں واقع اسکریپ کے گودام میں آگ بھڑک اٹھی اور آگ نے قریب میں موجود درختوں کو بھی اپنی زد میں لے لیا، جس کے ساتھ ہی مقامی افراد میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ آگ اس قدر محیط تھی کہ شعلہ کافی دور سے نظر آ رہے تھے اور علاقے میں دھوئیں کے بادل چھا گئے تھے۔ یہ گودام آبادی کے درمیان واقع ہے۔ گودام کے قریب ہاسپٹل کے علاوہ پیٹرول پمپ اور مکانات بھی ہیں۔ آگ لگتے ہی وہاں موجود افراد میں خوف کی لہر دوڑ گئی۔ فائر بریگیڈ کے عملے کو فوری طور پر طلب کر کے کافی مشقت کے بعد آگ پر قابو پانے میں کامیابی حاصل کی گئی۔ پرانے شہر حیدرآباد کے علاقے پھسل بنڈے کے ساکن محمد اظہر الدین، جو پیشے سے ایک کار کے شو روم میں سیلسمین کا کام انجام دیتے ہیں اور اپنی ماہانہ تنخواہ سے اپنے بیوی بچوں اور بھائی بہن کی کفالت کرتے ہیں، انہیں گزشتہ مہینے فروری میں ایک لڑکی پیدا ہوئی ہے جو 7ویں مہینے میں تولد ہونے کی وجہ سے صرف 700 گرام کی ہی ہے اور مختلف امراض میں مبتلا ہیں۔ اظہر صاحب لڑکی کا علاج ایک خانگی دواخانے میں کروا رہے ہیں، جس کے لیے انہیں روزانہ 20,000 روپے ادا کرنا پڑ رہا ہے۔ آج وہ اس خبر نامے کے ذریعے ہمارے ناظرین سے ان کی مالی مدد کی اپیل کر رہے ہیں تاکہ اس ماہ مقدس رمضان المبارک میں ایک بیٹی کی جان بچانے میں آپ حضرات دست تعاون پیش کریں، کیونکہ رمضان المبارک میں ایک نیکی کے بدلے اللہ تعالیٰ 70 نیکیاں فراہم کرتا ہے، تو ایک جان بچانے کا اللہ رب العزت کتنا بدلہ عطا کریں گے۔ ان کا گوگل پے اور فون پے QR کوڈ اسکرین پر دیا جا رہا ہے اور ساتھ ہی ان کا کانٹیکٹ نمبر بھی دیا جا رہا ہے۔ آپ حضرات ان سے کانٹیکٹ کرتے ہوئے تفصیلات حاصل کر سکتے ہیں۔